नवाज शरीफ ने कहा था ना कि जरदारी का पेट फाड़ के मैं पैसा निकालूंगा, इसको लड़काना की और लाहौर की सड़कों पर घसीटूंगा। आज वही बिलावल की गोद में जाके बैठ गया। ये कौन सी सियासत है मेरे भाई? सियासत के लिए एक हो जाते हैं। इनकी रोटी रोजी ये पाकिस्तान है, ये सियासत इनका कारोबार। मेरी दुकान है ना, मैंने इससे कमा कर खाना है, ठीक है जी। इन्होंने इस पाकिस्तान, इनकी एक दुकान है, इन जरदारी और भुट्टो की, ये नून लीग की ये एक दुकान, इन्होंने उसमें से बैठ के खाना है, ठीक है। और ये हम अवाम जो है ना, इनके कस्टमर हैं, जो बारी बारी वो हमसे में लूटते हैं, लूट घसूट करते हैं। अब वही साग डार की मैं बात करता हूँ, पहले भी बात की थी। अब आए ना वो मोहब्बे वतन कहाँ है? लूट मटूट काट के सब कुछ करके लूट मार करके अब वहाँ जाके इंग्लैंड में जाके बैठ गया, ठीक है जी, लंदन में जाके बैठा हुआ है। अब मैंने पहले भी बात की थी, अब उसके 2 बेटे कहाँ हैं मेरे भाई? वो भी मफरूर इश्तिहारी हुए पड़े। बाप यहाँ जलील ख्वार हो रहा है, बहन यहाँ जलील ख्वार हो रही है, माँ की कब्र में फातह खानी करने नहीं आया। मैंने पहले भी कहा था, अब भी कह रहा हूँ, खुदारा अपने आप को होश में लाओ पाकिस्तानियों। मौलाना का साथ देना बंद करो मेरे भाई, उसको दीन की तबलीग देने के लिए करो इंतशार, अपने इलाके में आप मत फैलाओ। और हड़तालों से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर पाकिस्तान आर्मी का साथ देना है, इमरान खान का साथ दो, उससे टाइम दो, उसके बाद तनकीन करो, और इंशाअल्लाह ताला हमारा मुल्क इस्तेकाम पे आएगा और हमारा मुल्क तरक्की करेगा। इंशाअल्लाह ताला हम अपने इमरान खान के साथ हैं और अपनी पाक आर्मी के साथ हैं। वो इनकी रोटी रोजी है मेरे भाई। मैंने पहले भी कहा है, ये भुट्टो के नाम को सियासत में इस्तेमाल कर रहे हैं। सिर्फ अपने मौलाना साहब के पास क्या है, ठीक है जी, फजल रहमान साहब के पास मैंने पिछले इंटरव्यू में भी उनको मौलाना बोला, साहिब बोला, तो नीचे कमेंट्स आए कि आप सारी बातें सच करते हैं, पर मेहरबानी क्या करें, इनके नाम के साथ हम मौलाना ना लगाएं ना साहिब लगाएं, ये डीजल है। हम यही कहते हैं मेरे भाई, आप मेहरबानी करो, आप एक दीन के बंदे हो, आपकी एक शख्सियत है, आप दीन का कार्ड इस्तेमाल मत करो। मदारस से हमें प्यार है, आप बच्चों को तालीम दे। खुदारा पाकिस्तानी अवाम पे, पाकिस्तान के हाल पे रहम करें। अपनी रोटी रोजी और कुर्सी के चक्कर में अवाम को तबाह मत करें। FATF से पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट से निकाल दिया गया है, भारत का हाथ अधूरा रह गया, तो क्या कहना चाहेंगे आप? इसके बारे में मैं यही कहना चाहता हूँ ना कि मैं पहले भी कह रहा हूँ कि इमरान खान की पहली कोशिश यही है कि जो मुल्क के अंदर इस्तेकाम पैदा हो, सियाहत को फ़रोग दिया जाए, ठीक है जी। उसने पहले भी कहा है कि हमारे पास कितने सियाहत के एरिया हैं, सवात है, कलाम है, नारान है, कागान है, ठीक है जी, स्कर्दू है, गिलगित है, चित्राल है। हम बाहर से जितने भी हैं वो उनको लेके आएँ, उनको फ़रोग दें ताकि वो आए और मुल्क तरक्की करें। सियाहत के फ़रोग के लिए बाहर से आएंगे टूरिस्ट घूमने फिरने के लिए, तभी जाके काम होगा ना, ठीक है जी। अभी ये बरतानिया से शहज़ादा भी आया, शहज़ादी भी आई है, ठीक है जी। उन्होंने कितना प्यारा पाकिस्तानी लिबास भी पहना है, उन्हें सर के ऊपर दुपट्टा भी किया है, बल्कि सब्ज़ परचम का उसने लिबास पहना है। वो किसकी शान बढ़ी है? पाकिस्तान की बढ़ी है ना, इमरान खान के अकेले की तो नहीं बढ़ी ना। मैंने पहले कहा सब्ज़ परचम हम सब का है ना, वो हमारी शान और आन के लिए वो सब कुछ कर रहा है ना इमरान खान। तो उससे मेरे भाई आप टाइम दो ना, सब्र दो ना। 40 साल का गंद 1 साल 1.5 साल में कैसे जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद जनाब वो बाशिदादी आई है, वो लाहौर की बादशाही मस्जिद में भी गई है, वो चित्राल में भी गई है, गुली है, मिली है, सबसे बैठी है। उसने अपनी सास लेडी डियाना की भी याद ताज़ा की कि वो भी इसी तरह एहतराम से पाकिस्तान में आई थी। अभी पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट से हटाया गया है। क्यों हटाया गया? वो इसी वजह से हटाया गया है, ठीक है जी। जो इनके करतूत थे, जो जरदारी के, भुट्टो के थे या मरीम नवाज़ के, यही करतूत थे ना कि उन्हीं की वजह से मुल्क भी कर्ज़ों के नीचे गया है, ठीक है जी। और हम ब्लैक लिस्ट में भी आए हैं, हम दहशतगर्द भी हम कहलाए हैं, ठीक है जी। हर जगह पे मरता भी मजलूम भी मुसलमान है, मरता भी मुसलमान है, ठीक है जी। और ब्लैक लिस्ट में भी हम हैं, दहशतगर्द भी हम ही हैं। मैंने पहले भी कहा था, तालिबान ये खुद बनाते हैं, गरीबों को यही मारते हैं, सब कुछ यही करते हैं, ठीक है जी। अब सबको ये करने के लिए ये क्या हो रहा है, ठीक है जी। अब ये इमरान खान यही चाहता है ना कि मुल्क को इस्तेकाम लेके आएगा, ठीक है जी, फिर काम चलेगा। इस तरह तो काम नहीं चलता ना कि हम सिर्फ नारे की सियासत करते रहेंगे, रोडों पे आते रहेंगे। अभी ये क्या होगा? जब जो जलसे होंगे, जुलूस होंगे, फिर वही काम होगा। फिर नॉमिनेट कौन होगा? पाकिस्तान होगा ना। मौलाना का, जरदारी का, नवाज़ का कुछ भी नहीं जाना, ठीक है जी। अब उसके पास तो अपना कुछ भी नहीं है, मौलाना साहब के पास। फिर यही जरदारी ने उसका साथ देना है। बिलावल भुट्टो अब वो सर फहरस्त नहीं आ रहा। अब मैं भुट्टो से ही बात कर लेता हूँ, ठीक है जी। भुट्टो पर हमने बड़ा फोकस किया हुआ है। अब भुट्टो को देख लेंगे, अभी वो उसने अपनी बहन को लेके, ठीक है जी, वो अपना आसफा और दूसरी बहन को लेके बख्तावर को, उसने पूरी लड़काना में कैंपेन चलाई है। उस कैंपेन का क्या हुआ? खुद भुट्टो चीखता रहा है, ठीक है जी। वो अपनी सीट ही हार गया, लड़काना से हार गया ना सीट। बिल्कुल। क्यों हार गया? कि अब आवाम जाग चुकी है मेरे भाई। अब भुट्टो कह रहा है मेरे साथ पहले भी इसी सीट पे धांधली हुई है, अब फिर दोबारा ये बाई इलेक्शन में भी मेरे साथ धांधली। अब भाई ये क्या धांधली हुई है? अब आवाम जाग चुकी है। अब आप भुट्टो का नाम अपने साथ हटा लो मेरे भाई। आप जरदारी हो, आप भुट्टो नहीं हो। भुट्टो 2 ही थे, भुट्टो या जुल्फ़िकार अली भुट्टो था, वाकई लीडर था, बात करने वाला बंदा था, ठीक है। और उसके बाद बेनज़ीर शहीद थी, वाकई वो लीडर थी, ठीक है जी। बाकी जो उन्होंने अपने नाम के साथ भुट्टो लगाया वो इनकी रोटी रोजी है मेरे भाई। मैंने पहले भी कहा है, ये भुट्टो के नाम को सियासत में इस्तेमाल कर रहे हैं। सिर्फ अपने मौलाना साहब के पास क्या है, ठीक है जी,
فضل الرحمان صاحب کے پاس میں نے پچھلے انٹرویو میں بھی ان کو مولانا بولا، صاحب بولا، تو نیچے کومنٹس آئے کہ آپ ساری باتیں سچ کرتے ہیں پر مہربانی کیا کریں ان کے نام کے ساتھ ہم مولانا نہ لگائیں نہ صاحب لگائیں، یہ ڈیزل ہے۔ پتہ نہیں لوگوں نے کتنی گالیاں دی، پر پھر میں اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہتا، ہمارے لیے وہ یار باعث احترام ہے، باعث عزت ہے، چلو سنت رسول تو اس نے رکھی ہوئی ہے نا، تو ہم یہی کہتے ہیں میرے بھائی آپ مہربانی کرو، آپ ایک دین کے بندے ہو، آپ کی ایک شخصیت ہے، آپ دین کا کارڈ استعمال مت کرو۔ مدارس سے ہمیں پیار ہے، آپ بچوں کو تعلیم دے، خدا را پاکستانی عوام پہ، پاکستان کے حال پہ رحم کریں، اپنی روٹی روزی اور کرسی کے چکر میں عوام کو تباہ مت کریں۔ عمران خان اکیلا کیا کرے گا میری بھائی، ہم نے اپنی سوچ کو خود بدلنا ہے، خدا را نعروں کی سیاست سے باہر نکلے، بھٹو، زرداری، پی ٹی آئی سے باہر نکلیں، ہم سب مسلمان ہیں، ہم بھائی ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ ہم نے کشمیر کیا آزاد کرانا ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے، جب ہم میں آپس میں اتفاق نہیں ہے، ہم ایک دوسرے کے گریبان پکڑ رہے ہیں، ہم منافقت کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، 5 سال کے لیے کسی کو کام ہم کرنے نہیں دیتے۔ یار نون لیگ کو تھوڑا موقع دیا ہم نے، بھٹو کو ہم نے تھوڑا موقع دیا ہے، تو یار 5 سال اس کو دے تو کوئی نہیں بھوکا مرتا۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے روٹی کا وعدہ اللہ نے کیا ہے، روٹی اللہ نے دینی ہے میرے بھائی۔ ہمیں بھٹو نے، نواز شریف نے آ کے ہماری، ہمیں تو وہ پوچھتے ہی نہیں ہے کہ نیچے پتہ نہیں کوئی ہے بھی، عامر پراچا ہے بھی صحیح کہ نہیں، کوئی نام ہے بھی صحیح کہ نہیں، کوئی ہمارا ورکر ہے بھی صحیح کہ نہیں۔ ہمیں ایم این اے ایم پی اے نہیں جانتے، ہم اپنی بات کرتے ہیں نا، ہمیں کوئی علاقے کا چیئرمین تک نہیں جانتا کہ یہ کون ہے، اس کی کیا شخصیت ہے میرے بھائی۔ تو ہمیں عمران خان، نواز شریف یا زرداری کیا جانے گا، سمجھ آئے گی؟ ہر کسی کو اللہ نے دینا ہے، ہر کسی کی حفاظت اللہ نے کرنی ہے میرے بھائی۔ میرا رب اگر بھوکا اٹھاتا ضرور ہے، جب ہم بیڈ سے جاگتے ہیں نا تو ہماری آنکھیں کھلتی ہیں تو ہم بھوکے ہوتے ہیں، پر میرا رب کسی کو بھوکا نہیں سلاتا۔ روٹی کا وعدہ یہ میرے رب نے ہے، اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ روٹی روزی کی خاطر اپنا ایمان، اپنی قبر خراب مت کرو، ٹھیک ہے۔ انسان کو موت اور رزق ایسے ڈھونڈتی ہے نا، جیسے موت اور رزق ایسے ڈھونڈتے ہیں جیسے وہ پیچھے ہوتی ہے، موت ہو جو رزق انسان کو ڈھونڈتے کہ آپ کہاں ہو، ہم آپ کے پیچھے، یہ رب کا وعدہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ پر اب انسان نے سب کچھ، قائد اعظم پیسے کوئی سمجھا ہوا ہے، وہ اس کو اللہ جنت بخشے، وہ اس نے ملک تو ہمیں ایک بنا دیا، پر اپنے بعد کوئی لیڈر نہیں دیا، پر لیڈر دیا پر کسی نے اس کو ٹکنے نہیں دیا۔ میں پہلے بھی بات کرتا ہوں، اگر آیا ہے تو ایک بھٹو آیا ہے جس نے بات کی تھی، ذوالفقار علی بھٹو نے UNO میں، اس نے پرچیاں تک، پیپر تک پھاڑ دیے تھے۔ اب اگر بات ہے تو عمران خان ہے جس نے بغیر پرچی کے 1 گھنٹہ پورا اسرائیل کو، انڈیا کو، پورے یورپ کو دھو دھال کے رکھ دیا، اب ان کو اس کی آگ لگی ہوئی ہے۔ کتنے لوگ تو یہ خود کہتے ہیں کہ یہ ہمارے فضل الرحمان صاحب جناب، ٹھیک ہے جی، یہ انہی کے ایجنڈوں پہ کام کر رہے ہیں کہ پاکستان میں استحکام نہ ہو، کشمیر میں استحکام نہ ہو۔ ہم بات کر رہے ہیں کشمیر کی، ہمارے فوجی مر رہے ہیں، جوان شہید ہو رہے ہیں میرے بھائی، سیکورٹی کے اداروں میں وہ بھی شہید ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، پر کیا ہے، ہم نے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے اور ملک کو استحکام میں نہیں لانا۔ خدا را میں پھر اپیل کرتا ہوں کہ آپ مذاکرات کرو، مولانا صاحب آپ کا اگر کوئی مسئلہ مسائل ہے، آپ حکومت سے بیٹھ کے بات کرو، مہربانی کر کے آپ سڑکوں پہ مت آؤ، نہ کوئی لاک ڈاؤن کرو، ہڑتالیں ہوں گی، جلوس ہوں گے، سب کچھ ہوگا، ہمارا نقصان ہوگا میرے بھائی۔ آپ نے پجاروں میں آنا ہے، جلسے کر کے پھر اپنے گھر میں واپس بیٹھ جانا ہے۔ عوام یہ خود سوچے، ٹھیک ہے نا، آپ نے کوئی دال آٹے چینی کی کون سی کوئی بات نہیں کرنی، آپ نے اپنی کرسی کو آگے رکھنا ہے۔ اب سامنے تو آپ نے مہنگائی رکھی ہوئی ہے، سامنے تو آپ نے بہت کچھ رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ابھی شہباز شریف صاحب بھی آئیں گے، عوام کو بھڑکائیں گے، کریں گے۔ شہباز شریف نے کہا تھا نا کہ زرداری کا پیٹ پھاڑ کے میں پیسہ نکالوں گا، اس کو لڑکانہ کی اور لاہور کی سڑکوں پہ گھسیٹوں گا، آج وہی بلاول کی گود میں جا کے بیٹھ گیا ہے۔ یہ کون سی سیاست ہے میرے بھائی؟ سیاست کے لیے ایک ہو جاتے ہیں، ان کی روٹی روزی یہ پاکستان ہے، یہ سیاست ان کا کاروبار، میری دکان ہے نا، میں نے اس سے کما کر کھانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ انہوں نے اس پاکستان، ان کی ایک دکان ہے، ان زرداری اور بھٹوں کی، یہ نون لیگ کی یہ ایک دکان، انہوں نے اس میں سے بیٹھ کے کھانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہم عوام جو ہے نا ان کے کسٹمر ہیں، جو باری باری وہ ہم سے میں لوٹتے ہیں، لوٹ گسوٹ کرتے ہیں۔ اب وہی ساگ ڈار کی میں بات کرتا ہوں، پہلے بھی بات کی تھی، اب آئے نا وہ محب وطن کہاں ہیں، لوٹ مٹوٹ کاٹ کے سب کچھ کر کے لوٹ مار کر کے اب وہاں جا کے انگلینڈ میں جا کے بیٹھ گیا، ٹھیک ہے جی، لندن میں جا کے بیٹھا ہوا ہے۔ اب میں نے پہلے بھی بات کی تھی، اب اس کے 2 بیٹے کہاں ہیں میرے بھائی، وہ بھی مفرور اشتہاری ہوئے پڑے ہیں، باپ یہاں ذلیل و خوار ہو رہا ہے، بہن یہاں ذلیل و خوار ہو رہی ہے، ماں کی قبر میں فاتح خوانی کرنے نہیں آیا۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا، اب بھی کہہ رہا ہوں، خدا را اپنے آپ کو ہوش میں لاؤ پاکستانیوں، مولانا کا ساتھ دینا بند کرو میرے بھائی، اس کو دین کی تبلیغ دینے کے لیے کرو، انتشار اپنے علاقے میں آپ مت پھیلاؤ، اور ہڑتالوں سے آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ اگر پاکستان آرمی کا ساتھ دینا ہے، عمران خان کا ساتھ دو، اسے ٹائم دو، اس کے بعد تنقید کرو، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا ملک استحکام پہ آئے گا اور ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ انشاءاللہ تعالی ہم اپنے عمران خان کے ساتھ ہیں اور اپنی پاک آرمی کے ساتھ ہیں۔